बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम वजूद में रौनक आफरोज हुए और पाकीज़ा बदन नाफ़े बरीदा खतना किए हुए खुशबू में बसे हुए बा हालत सजदा मक्का मुकरमा की मुक़द्दस सरज़मीन में अपने वालिद माजिद के मकान के अंदर पैदा हुए। बाप कहाँ थे जो बुलाए जाते और अपने नौन हाल को देखकर नाहाल होते। वो तो पहले ही वफात पा चुके थे। दादा बुलाए गए जो उस वक़्त तवाफ़े काबा में मशगूल थे। ये खुशखबरी सुनकर दादा अब्दुल मुत्तलिब खुश खुश हरमे काबा से अपने घर आए और वालहाना जोशे मोहब्बत में अपने पोते को कलेजे से लगा लिया। फिर काबा में ले जाकर खैर व बरकत की दुआ मांगी और मोहम्मद नाम रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब की लौंडी सोबिया खुशी में दौड़ती हुई गई और अबू लहब को भतीजा पैदा होने की खुशखबरी दी तो उसने इस खुशी में शहादत की उंगली के इशारा से सोबिया को आज़ाद कर दिया, जिसका समर अबू लहब को ये मिला कि उसकी मौत के बाद उसके घर वालों ने उसको ख्वाब में देखा और हाल पूछा तो उसने अपनी उंगली उठाकर ये कहा कि तुम लोगों से जुदा होने के बाद मुझे कुछ खाने पीने को नहीं मिला, बहज इसके कि सोबिया को आज़ाद करने के सबब इस उंगली के ज़रिए कुछ पानी पिला दिया जाता हूँ। इस मौका पर हज़रत शेख अब्दुल हक महदस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने एक बहुत ही फ़िक्र अंगेज़ और बसीरत अफरोज़ बात तहरीर फरमाई है जो अहले मोहब्बत के लिए नहायत ही लज्जत बख्श है। वो लिखते हैं कि इस जगह मिलाद करने वालों के लिए एक संद है कि अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शब वलादत में खुशी मनाते हैं और अपना माल खर्च करते हैं। मतलब ये कि जब अबू लहब को जो कि काफर था उसकी मजम्मत में कुरान में नाज़िल हुआ, अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत पर खुशी मनाने और बांदी का दूध खर्च करने पर जज़ा दी गई, तो इस मुसलमान का क्या हाल होगा जो अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में सरशार होकर खुशी मनाता है और अपना माल खर्च करता है। जिस मुक़द्दस मकान में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत हुई, तारीख़ इस्लाम में उस मकाम का नाम मौलदल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नबी की पैदाइश की जगह है। ये बहुत ही मतबरक मकाम है। सलातीन इस्लाम ने इस मुबारक यादगार पर बहुत ही शानदार इमारत बना दी थी, जहाँ अहले हरमैन शरफ़ैन और तमाम दुनिया से आने वाले मुसलमान दिन रात महफ़िल मिलाद शरीफ मुनक्कद करते और सलातो सलाम पढ़ते रहते थे। चनाचे हज़रत शाह वलीउल्लाह साहब महदस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब फ्यूज़ुल हरमैन में तहरीर फरमाया है कि मैं एक मरतबा इस महफ़िल मिलाद शरीफ में हाज़िर हुआ जो मक्का मुकरमा में 12 रबीउल अव्वल को मौलदल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुनक्कद हुई थी। जिस वक़्त वलादत का जिक्र पढ़ा जा रहा था तो मैंने देखा कि यक बारगी इस मजलिस से कुछ अनवार बुलंद हुए। मैंने इन अनवार पर गौर किया तो मालूम हुआ कि वो रहमत इलाही और उन फरिश्तों के अनवार थे जो ऐसी महफ़िलों में हाज़िर हुआ करते हैं। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश में इख्तलाफ है, मगर कौल मशहूर यही है कि वाक़या अस्हाबे फ़ील से 55 दिन के बाद 12 रबीउल अव्वल बामुताबिक 20 अप्रैल 571 ईस्वी विलादत व शहादत की तारीख़ है। अहले मक्का का भी इसी पर अमल दरामद है कि वो लोग 12वीं रबीउल अव्वल ही को काशाना नबूवत की ज़ियारत के लिए जाते हैं और वहाँ मिलाद शरीफ की महफ़िलें मुनक्कद करते हैं। तारीख़ आलम में ये वो निराला और अज़मत वाला दिन है कि इसी रोज़ आलमी हस्ती की आज़ाद का बाइस, गर्दश लैलो नहार का मतलूब, खल्क़ आदम का रमज़, कश्ती नूह की हिफाजत का राज, बानी काबा की दुआ, इब्ने मरियम की बशारत का ज़हूर हुआ, कायनात वजूद के उलझे हुए गेसुओं को संवारने वाला, तमाम जहान के बिगड़े निज़ामों को सुधारने वाला, जानी वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मरादें गरीबों की बर लाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, फ़कीरों का मावा, ज़ईफ़ों का मलजा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला,
سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کی لونڈی حضرت صوبیہ کا دودھ نوش فرمایا، پھر اپنی والدہ مائدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دودھ سے سیراب ہوتے رہے۔ پھر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اپنے ساتھ لے گئیں اور اپنے قبیلہ میں رہ کر آپ کو دودھ پلاتی رہیں، اور انہی کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دودھ پینے کا زمانہ گزرا۔ شرفۂ عرب کی عادت تھی کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے گرد و نواح دیہاتوں میں بھیج دیتے تھے۔ دیہات کی صاف ستھری آب و ہوا میں بچوں کی تندرستی اور جسمانی صحت بھی اچھی ہو جاتی تھی، اور وہ خالص اور فصیح عربی زبان بھی سیکھ جاتے تھے، کیونکہ شہر کی زبان باہر کے آدمیوں کے میل جول سے خالص اور فصیح و بلیغ زبان نہیں رہا کرتی۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں بنی سعد کی عورتوں کے ہمراہ دودھ پینے والے بچوں کی تلاش میں مکہ کو چلی۔ اس سال عرب میں بہت سخت کال پڑا ہوا تھا۔ میری گود میں ایک بچہ تھا، مگر فکر و فاقہ کی وجہ سے میری چھاتیوں میں اتنا دودھ نہ تھا جو اس کو کافی ہو سکے۔ رات بھر وہ بچہ بھوک سے تڑپتا اور روتا بلبلاتا رہتا تھا، اور ہم اس کی دل جوئی اور دلداری کے لیے تمام رات بیٹھ کر گزارتے تھے۔ ایک اونٹنی بھی ہمارے پاس تھی، مگر اس کے بھی دودھ نہ تھا۔ مکہ مکرمہ کے سفر میں جس کھچر پر میں سوار تھی وہ بھی اس قدر لاغر تھی کہ قافلہ والوں کے ساتھ نہ چل سکتا تھا۔ میرے ہمراہی بھی اس سے تنگ آ چکے تھے۔ بڑی بڑی مشکلوں سے یہ سفر طے ہوا۔ جب یہ قافلہ مکہ مکرمہ پہنچا تو جو عورت رسول اللہ عز و جل صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی اور یہ سنتی کہ یہ یتیم ہے تو کوئی عورت آپ کو لینے کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی، کیونکہ بچے کے یتیم ہونے کے سبب سے زیادہ انعام و کرام ملنے کی امید نہیں تھی۔ ادھر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قسمت کا ستارہ زیادہ بلند اور چاند سے زیادہ روشن تھا۔ ان کے دودھ کی کمی ان کے لیے رحمت کی زیادتی کا باعث بن گئی، کیونکہ دودھ کم دیکھ کر کسی نے ان کو اپنا بچہ دینا گوارا نہ کیا۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شوہر حارث بن عبد العزیٰ سے کہا کہ یہ تو اچھا نہیں معلوم ہوتا کہ میں خالی ہاتھ واپس جاؤں، اس سے تو بہتر یہی ہے کہ میں اس یتیم ہی کو لے چلوں۔ شوہر نے اس کو منظور کر لیا اور حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس در یتیم کو لے کر آئیں، جس سے صرف حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے گھر میں نہیں بلکہ کائنات عالم کے مشرق و مغرب میں اجالا ہونے والا تھا۔ یہ خداوند قدوس کا فضل عظیم ہی تھا کہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوئی ہوئی قسمت بیدار ہو گئی، اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گوش میں آ گئے۔ اپنے خیمہ میں لا کر جب دودھ پلانے بیٹھی تو باران رحمت کی طرح برکات نبوت کا ظہور شروع ہو گیا۔ خدا کی شان دیکھیے کہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک پستان میں اس قدر دودھ اترا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اور ان کے رضائی بھائی نے بھی خوب شکم سیر ہو کر دودھ پیا اور دونوں آرام سے سو گئے۔ ادھر اونٹنی کو دیکھا تو اس کے تھن دودھ سے بھر گئے تھے۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر نے اس کا دودھ دویا، اور میاں بیوی دونوں نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا اور دونوں شکم سیر ہو کر رات بھر سکون اور چین کی نیند سوئے۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شوہر حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ برکتیں دیکھ کر حیران رہ گیا اور کہنے لگا کہ حلیمہ تم بڑا ہی مبارک بچہ لائی ہو۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ واقعی مجھے بھی یہی امید ہے کہ یہ نہایت ہی بابرکت بچہ ہے اور خدا کی رحمت بن کر ہم کو ملا ہے، اور مجھے یہی توقع ہے کہ اب ہمارا گھر خیر و برکت سے بھر جائے گا۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد ہم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لے کر مکہ مکرمہ سے اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے تو میرا وہی کھچر اب اس قدر تیز چلنے لگا کہ کسی کی سواری اس کی گرد کو نہیں پہنچتی تھی۔ قافلہ کی عورتیں حیران ہو کر مجھ سے کہنے لگی کہ اے حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا یہ وہی کھچر ہے جس پر تم سوار ہو کر آئی تھی؟ جاؤ کوئی دوسرا تیز رفتار کھچر تم نے خرید لیا ہے۔ الغرض ہم اپنے گھر پہنچے
वहाँ सख्त कहत पड़ा हुआ था। तमाम जानवरों के थन में दूध खुश्क हो चुके थे, लेकिन मेरे घर में कदम रखते ही मेरी बकरियों के थन दूध से भर गए। अब रोज़ाना मेरी बकरियां जब चरागाह से घर वापस आती तो इनके थन दूध से भरे होते। हालांकि पूरी बस्ती में और किसी को अपने जानवरों का एक कतरा दूध नहीं मिलता था। मेरे कबीला वालों ने अपने चरावाहों से कहा कि तुम लोग भी अपने जानवरों को इसी जगह चराओ जहां हलीमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के जानवर चरते हैं। चनाचे सब लोग इसी चरागाह में अपने मवेशी चराने लगे जहां मेरी बकरियां चरती थीं। मगर जहां तो चरागाह और जंगल का कोई अमल दखल ही नहीं था। ये तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरक़ात नबूवत का फैज़ था, जिसको मैं और मेरे शोहर के सिवा मेरी कौम का कोई शख्स नहीं समझ सकता था। अलगरज इस तरह हर दम हर कदम पर हम बराबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकतों का मुशाहदा करते रहे, जहाँ तक कि 2 साल पूरे हो गए और मैंने आपका दूध छड़ा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तंदुरुस्ती और नशोनुमा का हाल दूसरे बच्चों से इतना अच्छा था कि 2 साल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब अच्छे बड़े मालूम होने लगे। अब हम दस्तूर के मुताबिक रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी वालदा के पास लाए और बेतौफीक हमको नामो कराम से नवाजा। गो कायदा के मुताबिक अब हमें रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास रखने का कोई हक नहीं था, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरक़ात नबूवत की वजह से एक लम्हा के लिए भी हम आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई गवारा न थी। अजीब इत्तेफाक इस साल मक्का मुअज़्ज़मा में वबाई बीमारी फैली हुई थी। चनाचे हमने इस वबाई बीमारी का बहाना करके हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को रज़ामंद कर लिया और फिर हम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस अपने घर लाए और हमारा मकान रहमतों और बरकतों की कान बन गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास नहायत खुश खुरम होकर रहने लगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ बड़े हुए तो घर से बाहर निकलते और दूसरे लड़कों को खेलते हुए देखते, मगर खुद हमेशा हर किस्म के खेल कूद से अलहदा रहते। एक रोज़ मुझसे कहने लगे कि अम्मा जान, मेरे दूसरे भाई बहन दिन भर नज़र नहीं आते। ये लोग हमेशा सुबह को उठकर रोज़ाना कहाँ चले जाते हैं। मैंने कहा कि ये लोग बकरियां चराने चले जाते हैं। ये सुनकर आपने फरमाया, मादरे मेहरबान, आप मुझे भी मेरे भाई बहनों के साथ भेज दिया करें। चनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असरार से मजबूर होकर आपको हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने बच्चों के साथ चरागाह जाने की इजाज़त दे दी। आप रोज़ाना जहाँ हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बकरियां चरती थीं तशरीफ़ ले जाते रहे और बकरियां चरागाहों में ले जाकर इनकी देखभाल करना जो तमाम अम्बिया और रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। आपने अपने अमल से बचपन ही में अपनी एक खसलत नबूवत का इज़हार फरमा दिया। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चरागाह में थे कि एकदम हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के एक फ़र्जंद ज़मरा दौड़ते और हाँफते काँपते हुए अपने घर आए और अपनी माँ हज़रत बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि अम्मा जान, बड़ा गज़ब हो गया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 आदमियों ने जो बहुत ही सफ़ेद लिबास पहने हुए थे चत लटाकर उसका शकम फाड़ डाला है और मैं इसी हाल में उनको छोड़कर भागा हुआ आया हूँ। ये सुनकर हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और उनके शोहर दोनों बदहवास होकर घबराए हुए दौड़कर जंगल में पहुँचे तो जो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, मगर खौफो हरास से चेहरा जरद और उदास है। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शोहर ने इंतहाई मुशफ़क़ाना लहजे में प्यार से चमकार कर पूछा कि बेटा क्या बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 शख्स जिनके कपड़े बहुत ही सफ़ेद और साफ़ सुथरे थे मेरे पास आए और मुझको चित लटाकर मेरा शिकम चाक करके इसमें से कोई चीज़ निकाल कर बाहर फेंक दी और फिर कोई चीज़ मेरे शिकम में डालकर कोसी दिया, लेकिन मुझे ज़रा बराबर भी कोई तकलीफ़ नहीं हुई। ये वाक़या सुनकर हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और इनके शोहर दोनों बेहद घबराए। शोहर ने कहा कि हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मुझे डर है कि इनके ऊपर शायद कुछ आसेब का असर है, लिहाजा बहुत जल्द तुम इनको इनके घर वालों के पास छोड़ आओ।
اس کے بعد حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو لے کر مکہ مکرمہ آئیں، کیونکہ انہیں اس واقعہ سے یہ خوف پیدا ہو گیا تھا کہ شاید اب ہم ان کی حفاظت نہ کر سکیں۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مکہ معظمہ پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کیا تو انہوں نے دریافت فرمایا کہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم تو بڑی خواہش اور چاہ کے ساتھ میرے بچے کو اپنے گھر لے گئی تھی، پھر اس قدر جلد واپس لے آنے کی کیا وجہ ہے؟ جب حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شک میں چاک کرنے کا واقعہ بیان کیا اور اسیب کا شبہ ظاہر کیا تو حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہرگز نہیں، خدا کی قسم، میرے نور نظر پر ہرگز کبھی بھی کسی جن یا شیطان کا عمل دخل نہیں ہو سکتا۔ میرے بیٹے کی بڑی شان ہے۔ پھر ایام حمل اور وقت ولادت کے حیرت انگیز واقعات سنا کر حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مطمئن کر دیا اور حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی والدہ ماجدہ کے سپرد کر کے اپنے گاؤں میں واپس چلی آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ کی آغوش تربیت میں پرورش پانے لگے۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گہوارہ یعنی جھولا فرشتوں کے ہلانے سے ہلتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں چاند کی طرف انگلی اٹھا کر اشارہ فرماتے تھے تو چاند آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی کے اشاروں پر حرکت کرتا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کھلی تو سب سے پہلے اول جو کلام آپ کی زبان مبارک سے نکلا وہ یہ تھا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، الحمدللہ رب العالمین و سبحان اللہ۔ بچوں کی عادت کے مطابق کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑوں میں بول و براز نہیں فرمایا، بلکہ ہمیشہ ایک معین وقت پر رفع حاجت فرماتے۔ اگر کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شرمگاہ کھل جاتی تو آپ رو رو کر فریاد کرتے، اور جب تک شرمگاہ نہ چھپ جاتی آپ کو چین و قرار نہیں آتا تھا، اور اگر شرمگاہ چھپانے میں مجھ سے کچھ تاخیر ہو جاتی تو غیب سے کوئی آپ کی شرمگاہ چھپا دیتا۔ جب آپ اپنے پاؤں پر چلنے کے قابل ہوئے تو بچوں کو باہر کھیلتے ہوئے دیکھتے، مگر خود کھیل کود میں شریک نہیں ہوتے تھے۔ لڑکے آپ کو کھیلنے کے لیے بلاتے تو آپ فرماتے کہ میں کھیلنے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا ہوں۔